अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप ज़िंदगी में सब ठीक जा रहे होंगे। मेरा नाम हिसाम फरीद है और आज मैं एक फ्रॉड को एक्सपोज़ करने वाली वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और आपसे ये उम्मीद की जा रही है कि इस फ्रॉड को एक्सपोज़ करने में आप मेरी मदद करेंगे, इसको रुकवाने में भी आप मेरा साथ देंगे क्योंकि अ, इससे हम उन लोगों को बचा सकते हैं जो फ्रॉड के करीब पहुंच चुके हैं। ठीक है ना? तो आज मैं आपको बताता हूँ कि फ्रॉड कौन-सा है। अच्छा जी, सबसे पहले आप अपने व्हाट्सएप को खोलेंगे। व्हाट्सएप को खोलने के बाद आप अगर एंड्रॉयड फ़ोन या आईफ़ोन इस्तेमाल करते हैं, तो आप अपडेट्स जो सेक्शन है, उस पे क्लिक करेंगे। उस पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये तस्वीर आ जाएगी। सर्च ऑप्शन में आपने लिखना है ऑनलाइन ट्यूशन सेंटर। ठीक है ना? तो ऑनलाइन ट्यूशन सेंटर लिखने के बाद आपके पास ये ग्रुप एक आ जाएगा। ये कौन-सा ग्रुप है? इस ग्रुप के बारे में मैं थोड़ा-सा आपको बता देता हूँ। इसके तकरीबन अगर आप देखें स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि 3000 के करीब इसके मेंबर्स हैं, ठीक है ना? अभी अगर इसी ग्रुप को हम देखें, इसके एनालिटिक्स को हम देखें, तो ये ग्रुप जो है प्रोफाइल प्राइवेसी कि यू आर नॉट विजिबल टू अदर फॉलोवर्स यानी आप दूसरे फॉलोवर्स को देख नहीं सकते। ग्रुप की जितनी भी 3000 मेंबर्स हैं, ये एक दूसरे को देख नहीं सकते, एक दूसरे को मैसेज नहीं कर सकते। यानी अगर उनको धोखा भी दिया जाए, उनके साथ फ्रॉड किया जाए, तो ये एक दूसरे के साथ बात नहीं कर सकते ताकि इस फ्रॉड को वो एक्सपोज़ कर सके, ताकि एक एक मेंबर जो है दूसरे मेंबर को बता सके कि उसके साथ भी फ्रॉड हुआ है। तो इस तरह तीसरा मेंबर आएगा, वो भी कहेगा कि उसके साथ भी फ्रॉड हुआ है, तो वो एक ग्रुप बना लेंगे और इसी तरह इस ये चैनल जो है, जो ऑनलाइन ट्यूशन सेंटर है, इसको वो एक्सपोज़ कर देंगे। अच्छा, ये ऑनलाइन ट्यूशन सेंटर किस चीज़ के लिए, किस मकसद के लिए बनाया गया है? ये इसका मकसद फ्रॉड है। लेकिन ये लोगों को क्या झांसा देते हैं, जितनी भी बेरोज़गार ख़ासकर अनएम्प्लॉयड क्लास है, पाकिस्तान में बेरोज़गारी वैसे भी पीक पर है, तकरीबन 8 से लेकर 9% तक लोग जो हैं वो बेरोज़गार हैं, जो पाकिस्तान की आबादी का मुझे नहीं पता कि 4 मिलियन बनता है या 6 मिलियन बनता है। अच्छा, तो उनको वो क्या कहते हैं? उनको वो कहते हैं कि अच्छा आप यहाँ पे आए, अपने आप को रजिस्टर करवाएँ, हम आपको नेशनल या इंटरनेशनल लेवल के स्टूडेंट्स देंगे, जिनको आप पढ़ाएँगे। अच्छा, नेशनल लेवल के स्टूडेंट्स के लिए रजिस्ट्रेशन फ़ी उनकी 1000 है और इंटरनेशनल के लिए ₹2100 है। मैं खुद इसका विक्टिम रह चुका हूँ। मैंने अप्लाई किया, रजिस्ट्रेशन करवाई, तो मुझसे ₹2100 ले लिए गए। किसने लिए? मैं बंदा भी आपको अभी वो भी आपको बताता हूँ कि वो कौन-सा बंदा है, यही मेन कल्प्रिट है। 0342 71 58 889 इसका जो ओरिजिनल नाम है, वो है नवाज़। मोहम्मद नवाज़ इसका नाम है। ये आपको कहता है कि आप ईज़ी पैसे के थ्रू मुझे पेमेंट करवाएँ। जब आप पेमेंट करते हैं, तो वो ब्लॉक तो आपको नहीं करता, लेकिन इधर-उधर की बहाने बनाता है, कभी क्या कहता है, कभी क्या कहता है, ठीक है ना? यानी वो आपके लिए ट्यूशन अरेंज नहीं करवाता क्योंकि ये सारा चैनल जो है वो फ्रॉड के ऊपर बना हुआ है। अभी ये देख लें, ये कब की पोस्ट है? आज की पोस्ट है, टुडे। ये आज की पोस्ट है, टुडे आप देख सकते हैं ना? इसमें आप ये क्या कह रहा है? कंट्री पाकिस्तान, सैलरी 16,000 से लेकर 25,000, टाइम ऑफ क्लास इज़ फ्लेक्सिबल अकॉर्डिंग टू टीचर, 4 इन अ वीक एंड सो ऑन एंड सो। बुक योर स्लॉट नाउ बाय सेंडिंग योर सीवी ऑन 0342 27 15 88 89 यानी इस पे आप अपनी सीवी सेंड करें। जब आप सीवी सेंड करते हैं, तो आपसे कहते हैं कि आप रजिस्टर करवाएँ अपने आप को। रजिस्ट्रेशन की वो फी माँगता है, नेशनल स्टूडेंट्स के लिए 1000, इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए 2100। जब आप फी पे करते हैं, तब ये बंदा इधर-उधर की बहाने बनाता है, रिप्लाई नहीं करता, रिप्लाई लेट करता है। यानी अगर आप उससे एक सवाल करते हैं, तो वो जवाब नहीं देता, वो अपनी कहता है। वो कोई फॉर एग्ज़ाम्पल 2-3 वर्ड्स पे मुश्तमिल एक टेक्स्ट टेक्स्ट आपको भेजता है, जिसका आपके सवाल से कहीं भी ताल्लुक नहीं होता। यानी अगर आप उससे कहते हैं कि मुझे ट्यूशन अरेंज करके दें या कब करके देंगे, तो वो कहता है वो तो फिर वो कई घंटों के बाद कहते हैं कि शाम को, फिर शाम को कोई उसका पता नहीं चलता। जब शाम को आप उसको याद दहानी करवाते हैं, तो वो सुबह को आपको मैसेज करता है। ठीक है ना? तो इसी तरह वो आपको क्लियरली ये भी नहीं कहता कि ये फ्रॉड है या मैं नहीं करूँगा।
اور ساتھ ساتھ میں وہ آپ کو ٹیوشن بھی ارینج کر کے نہیں دیتا۔ تو یہ اس طرح کے بہت سارے میسیجز وہ کرتا ہے، دن میں تقریباً وہ 10 سے لے کر 15 تک اس طرح کی میسیجز ٹیوشن کے بارے میں کرتا ہے۔ اب یہ کیا کہتا ہے، ٹیوشن اویلیبل فار سوشیالوجی فار انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کنٹری انگلینڈ، سیلری 230 انگلینڈ پاؤنڈس، یعنی جتنی بھی ممبرس ہیں ان کو وہ لالچ دے کر اکساتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو رجسٹر کروائے، پھر وہ ان کو ٹیوشن دے گا۔ تو یہی مین کلپرٹ ہے، اسی کو بھی آپ رپورٹ کریں، یہ نمبر جو ہے آپ نوٹ کر لیں اپنے ساتھ، ٹھیک ہے نا، اور اسی صدقہ جاریہ میں، اسی نیکی کے کام میں اپنا حصہ ڈالیں، کیونکہ یہ نیکی کا کام ہے۔ نیکی کا کام صرف نماز پڑھنا روزے رکھنا نہیں ہے، یہ بھی ہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ کیا کریں، جہاں پہ آپ فراڈ دے کے کرپشن دے کے، تو اگر آپ کے بس میں ہے تو آپ کر لیں۔ یہ آپ سے کتنا ٹائم لے گا، یہ آپ سے تقریباً زیادہ سے زیادہ 5 منٹ لے گا۔ تو آپ اسی گروپ کو بھی، اسی چینل کو بھی رپورٹ کریں۔ رپورٹنگ کا طریقہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل جس طرح میں نے بتایا کہ آپ اپنے واٹس ایپ کے اپڈیٹ والے سیکشن میں جائیں گے، وہاں پہ سرچ بار میں آپ آن لائن ٹیوشن سینٹر لکھیں گے، آن لائن ٹیوشن سینٹر کے بعد آپ اس کو کلک کریں گے، آپ گروپ میں جائیں گے، جانے کے بعد آپ لاسٹ میں آئیں گے جہاں پہ لکھا ہوا ہے رپورٹ چینل، ٹھیک ہے نا، تو یہاں پہ میں رپورٹ کر رہا ہوں، اوکے، میں نے رپورٹ کر دیا، صحیح ہے نا۔ تو آپ اس طرح اس کو رپورٹ کریں۔ ساتھ ساتھ میں یہ بندہ جو ہے جس کا میں نے ابھی آپ کو نمبر بتایا کہ یہ کس طرح لوگوں کو بیوقوف بنا رہا ہے، اس کا نام ہے محمد نواز، یہی اس کا نمبر ہے 0342 27 15 88 89، اسی کو بھی آپ رپورٹ کریں، ٹھیک ہے نا۔ ہاں، میری چیٹیں اس کے ساتھ آلریڈی موجود ہیں، یہ میں نے کی ہوئی ہیں چیٹیں اس کے ساتھ، تو میں اس کو ابھی رپورٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ رپورٹ کرنے کا طریقہ سیم ہے، آپ نیچے جائیں، نیچے جا کر آپ کو رپورٹ بزنس، کلیئر چیٹ رپورٹ بزنس، اس کو میں نے ابھی رپورٹ کرنا ہے۔ دس بزنس وونٹ بی ایبل ٹو میسج اور کال یو، میں نے یہ رپورٹ کیا، بلاک نہیں کرنا، بس صرف آپ نے رپورٹ کرنا ہے۔ تو اس طرح رپورٹ کرتے کرتے انشاءاللہ یہ چینل جو ہے ختم ہو جائے گا، اور ساتھ ساتھ میں یہ اویئرنیس بھی پھیل جائے گی کہ یہاں کے یہ گروپ جو ہے، یہ چینل جو ہے، یہ فراڈ پہ مبنی ہے، لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے، لوگوں سے پیسے بٹورتا ہے۔ یعنی آلریڈی پاکستان میں اتنی بے روزگاری ہے، لوگ بھوک کے مارے مر تو نہیں رہے لیکن بڑی ٹینشن کا شکار ہے۔ تو اسی صورت میں یہ بندہ آ کر آن لائن ٹیوشن کا جانسا دے کر، لوگوں سے پیسے بٹور کر لوگوں کو بیوقوف بناتا ہے، تو یہ ٹینشن بڑھانے والی بات ہو گئی، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ نے اس میں میں نے اپنی ایفرٹس کر دی، ٹھیک ہے نا۔ پیسوں کی اتنی بات نہیں ہے، لیکن یہ فراڈ جو ہے یہ نہیں ہونا چاہیے۔ میرے ساتھ ہوا، مجھے پیسے واپس نہیں مل سکتے، مجھے پتہ ہے، ٹھیک ہے نا، مجھے نہیں مل سکتے، کیونکہ ایک فراڈی بندہ جو ہے وہ آپ کو پیسے واپس نہیں دیتا کسی بھی صورت میں۔ لیکن یہ ویڈیو میں نے اس مقصد کے لیے اپلوڈ کی تاکہ دوسرے جو ہے اس فراڈ سے بچ سکے، تاکہ ہم لوگ اکٹھے ہو کر اس گروپ کو، اس بندے کو رپورٹ کر سکے، تاکہ یہ اپنا گروپ، اپنا چینل اسی طریقے سے نہ چلا سکے، تاکہ اس کو اپنا چینل بند کروانا پڑے، ٹھیک ہے نا۔ تو بڑا شکریہ آپ کے وقت کا، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ میرا ساتھ دے کر اس بندے کو، اس چینل کو رپورٹ کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔